अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। मैं आपके सामने बीनिश बतूल। उम्मीद है कि आप सब बखैर होंगे। ज़िंदगी इत्तफ़ाक़ात का मजमुआ है, इस बात को तो हम सब मानते ही हैं। और अजीब इत्तफ़ाक़ात होते हैं ज़िंदगी में। कभी कोई बात दिल को छू लेती है, कभी कोई मुलाकात, कभी कोई शख्सियत सहर तारी कर देती है और कभी कोई किताब। तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही मामला हुआ। और वो मामला कुछ इस तरह हुआ कि पहले उस शख्सियत ने मुझ पर जादू किया और उसके बाद उनकी किताब ने। और मैं इस बात पर मजबूर हो गई कि मैं वो शख्सियत और वो किताब आपसे ज़रूर मुतारिफ़ कराऊं। मैं पिछले दिनों जब ATV पर अपने प्रोग्राम्स होस्ट कर रही थी तो एक दिन वहाँ पे तो खैर सारे ही हमारे पास बहुत कदावर लिखारी और बड़े बड़े अदीब और शायर आया करते थे। लेकिन एक दिन मुझे जब गेस्ट का नाम उन्होंने बताया तो मैं थोड़ी सी घबरा गई और मैं कंफ्यूज हुई। और वो शख्सियत इतनी बड़ी थी, इस कदर कदावर लिखारी, शेर व अदब की दुनिया का एक निहायत मोतबर नाम, और ख़ास तौर पर मज़ाहिया शायरी में कई नई जोहतों को मुतारिफ़ कराने वाले। और बाद में जो मज़ाहिया शायरी थी वही उनकी वजह शोहरत भी बनी। PhD स्कॉलर, तनकीद और तहक़ीक़ इनका मौजू, कई अहम इदारों के सरबराह और निज़ामत के बेहतरीन फ़राइज़ सर अंजाम देने वाले कई अदबी तंजीमों में, उसके साथ साथ 75 से ज़ायद किताबों के खालिक। 75 से ज़ायद किताबें, ये कोई आसान बात नहीं। और उन सारी किताबों में रफ्ता रफ्ता जो उनका फ़नी कद बढ़ना शुरू हुआ तो उसके बाद उनका ये सफ़र, और इस सफ़र में उनको बहुत सारे अहम अदबी अवार्ड्स मिले और तमग़े हुस्न कारकर्दगी से भी नवाजा गया। और ये शख्सियत कौन थी? ये थे डॉक्टर इनामुल हक जावेद साहब। बहुत बड़ा नाम। मज़ाहिया शायरी के हवाले से आप जब जिक्र करते हैं तो डॉक्टर इनामुल हक जावेद का नाम आपके जहन में फ़ौरी तौर पर आता है। तो अब इंटरव्यू शुरू हुआ, और जब इंटरव्यू शुरू हुआ तो जो मेरी घबराहट थी वो थोड़ी देर बाद रफ्ता रफ्ता थोड़ी सी कम होना शुरू हुई। और उसकी वजह ये थी कि इस कदर शफीक उनकी शख्सियत थी और इस कदर उनकी शख्सियत में आजिज़ी और इनकिसारी, और क्या उनकी मालूमात थी और क्या उनका बात करने का और शेर पढ़ने का अंदाज़ था कि मैं थोड़ी देर बाद ही उनकी गुफ्तगू के सहर में खो गई। और मेरी सारी डर घबराहट सब बिल्कुल गायब हो गया और मुझे अंदाज़ा हुआ कि किस कदर हमारे पास किस कदर बड़े नाम मौजूद हैं जिनको ज़रूरी है कि इन नामों को हम आप तक पहुँचाएँ। इसके बाद जनाब दूसरा जब मुझे इत्तफ़ाक़ हुआ, उनकी ये किताब मेरे सामने आई, और किताब है कुलियात डॉक्टर इनामुल हक जावेद। अच्छा, ये किताब मुझे मुताले के लिए दी गई, और आप यकीन करें शुरू में मुझे थोड़ा सा हुआ कि किताब पढ़नी पड़ेगी, ज़रा मोटी सी किताब है। लेकिन आप यकीन कीजिए कि कुछ अरसा जब मैंने अपने आप को ज़रा वो करके मैंने कहा नहीं पढ़नी तो है, इस कदर किताब आई है और इसको हमने वो तो करना है। तो सबसे पहली नज़र आपको पता है जब किताब पर पड़ती है तो वो हम जैसे हुस्न परस्तों के लिए उसकी खूबसूरती पर पड़ती है। अब ये किताब, इस पे उनका डॉक्टर साहब का मुस्कुराता हुआ चेहरा और ये सारा कुछ जब मैंने देखा तो मैंने सबसे पहले ये देखने की कोशिश की कि ये कहाँ से छपाई गई है। और मुझे ये पता चला कि जनाब ये रंगे अदब पब्लिकेशंस कराची ने इसको छापा है। और इसके बाद इंतसाब इन्होंने इस किताब का किया है जनाब अताउल हक कासमी के नाम। और उसके बाद जब मैं आगे बढ़ी और तरतीब में मैंने देखा तो बड़े बड़े नाम जिन्होंने इनकी इस कुलियात पर अपने तबसरा किया। और यहाँ मैं ये बता दूँ कि डॉक्टर साहब ने अपनी 8-9 किताबों को इकट्ठा करके जमा करके इस कुलियात को मुरतब किया। और इस पे कवाइफनामा शायर अली शायर ने लिखा, डॉक्टर आफ्ताब, सलीम अख्तर, राव फरमान ठाकुर और डॉक्टर इनामुल हक जावेद साहब ने ख़ुद इसके बारे में लिखा आखिर कब तक। और जनाब कवाइफनामा जब हमने पढ़ा शायर अली शायर ने जो लिखा, उसमें इन्होंने इस किताब में डॉक्टर साहब के बारे में इनकी तमाम तर तफसील, कहाँ पैदा हुए, कहाँ से तालीम हासिल की, कहाँ कहाँ सरबराही के फ़राइज़ अंजाम देते रहे, कौन कौन से अवार्ड्स इनको किस किस सन में दिए गए। गरज के इनकी सारी जो बायोग्राफ़ी है, बायोडेटा है, वो कवाइफनामा में शायर अली शायर साहब ने लिखा। अगर कोई इन पर, जैसे लोग इन पर तहक़ीक़ और मकाले लिखते हैं डॉक्टर साहब पर, तो वो इससे बहुत ज़्यादा मुस्तफ़ीद हो सकता है। फिर मैं आगे बढ़ी तो डॉक्टर आफ्ताब ने इनको खरे लफ्ज़ों के बेवपारी के तौर पर याद किया और साथ साथ ये भी लिखा कि हासिल मुताला गोया ये ठहरता है कि डॉक्टर इनामुल हक जावेद ने तंज़ियात व मज़ाक़ात के वो रंगारंग फ़वारे वज़ा किए हैं कि सरज़मीन पंजाब को खसूसियत के साथ
اور مملکت پاکستان کو ایسا دردمند تخلیق کار میسر آیا جس نے سماجیات، عمرانیات، اب میں سارا تو نہیں بتاؤں گی، باقی آپ کو کچھ خود بھی تو پڑھنا ہے، تو آگے چلتے ہیں۔ سلیم اختر صاحب نے ان کے بارے میں لکھا کہ ڈاکٹر انعام الحق جاوید سے میری رفاقت کم و بیش 28 برس کو محیط ہے، اور 28 برس ایک طویل عرصہ۔ اور آگے انہوں نے یہ بھی لکھا کہ مقبول اور سکہ بند مزاح گو شاعر ہونے کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر صاحب نے مزاحیہ شاعری میں کئی نئی راہیں بھی تراشی۔ اردو مزاحیہ شاعری میں پنجابی اور انگریزی الفاظ کا استعمال اکا دکا صورتوں میں تو اس سے قبل بھی مل جاتا ہے، مگر باقاعدہ تواتر کے ساتھ اردو مزاحیہ شاعری کو پنجابی الفاظ کا تڑکا جس طرح آپ نے لگایا ہے وہ آپ ہی کا حصہ ہے۔ اسی طرح اردو شاعری کے پلاؤ کو انگریزی الفاظ سے بنگھارنے کے ہنر کو بھی آپ نے بھرپور طریقے سے برتا ہے۔ مثلاً نظر سے اس نے مجھے جو کرنٹ مارا ہے، بہت بلنٹ، بہت انٹ شنٹ مارا ہے، سمجھیے ایسے کہ بس جیسے دل کے رکشے کو ٹرک نے پورے کا پورا فرنٹ مارا ہے۔ واہ، بہت خوب، بہت خوب۔ اور آگے بڑھتے ہیں جناب، اور اس میں ہم آگے راؤ فرمان ٹھاکر نے ان کے بارے میں لکھا کہ بحیثیت عروضی طالب علم کلام ڈاکٹر انعام الحق جاوید کا مطالعہ کر کے میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ آپ نہ صرف فن شاعری اور فن موسیقی کے رموز سے کمال درجے واقفیت رکھتے ہیں، بلکہ علم عروض پر بھی آپ کو غیر معمولی دسترس ہے۔ لہٰذا میرے لیے یہ مشکل کارنامہ سر انجام دینا سورج کو چراغ دکھانے کی ناکام کوشش ہے۔ مثلاً میں جرمانہ محبت کا کچھ ایسے بھر کے آیا ہوں، یہاں تک پاؤں پر چل کر نہیں بل سر کے آیا ہوں، فقط اتنا بتانا ہے کہ تیری بزم کے اندر خصوصی طور پر میں بال کالے کر کے آیا ہوں۔ واہ، بہت خوب، بہت خوب۔ اور اس کے بعد ہم جا رہے ہیں جناب، کیا زبردست ڈاکٹر صاحب نے پاپ سنگرز کے لیے لکھا کہ گاتے میں تھرکتے دیکھا تو ایک پکا راگی چیخ اٹھا، اگر میرے بس میں ہو تو میں اس پاپی گانے والے کی ٹانگوں کو جکڑ لوں ہاتھوں سے اور اس سے کہوں اب گا کے دکھا۔ بہت خوب۔ اور آخر میں ڈاکٹر انعام الحق جاوید نے خود اپنے بارے میں لکھا، آخر کب تک۔ پھر جناب میرا اتنا اس میں شوق ڈیولپ ہوا، اور اس کتاب کی جو مجھے سب سے پیاری بات لگی ناظرین وہ میں آپ سے ضرور شیئر کروں گی کہ انہوں نے اس کو اپنی پیاری بیگم کے نام کیا، اور لکھا کہ اپنی پیاری بیگم یاسمین انجم جاوید کے نام، جس نے میرے وقت میں سے اپنا حصہ لینے کے بجائے اپنا سارا وقت بھی مجھے دے دیا۔ کیا خوبصورت ٹریبیوٹ انہوں نے اپنی بیگم کو پیش کیا، یقیناً ایک بہت ہی فخر کا لمحہ ہوگا ان بیگم صاحبہ کے لیے۔ اچھا، اس کے بعد بڑے بڑے نام میرے سامنے آئے جنہوں نے ان کی گزشتہ پچھلی تصنیفات پر بھی اپنی رائے کا اظہار کیا، جس میں شفیق الرحمان ان کے بارے میں لکھتے ہیں کہ ان کی باتیں تیز مگر مترنم اور رسیلی ہیں، وہ سیدھے صباؤں سے چٹکی لینے یا گدگدی کرنے والا مصرع کہتے ہیں۔ مشتاق احمد یوسفی ان کے بارے میں لکھتے ہیں کہ ڈاکٹر انعام الحق کی شاعری میں طنز و فکر کا نہایت کامیاب اور حسین امتزاج ملتا ہے۔ سید ضمیر جعفری لکھتے ہیں، بے شک ان کی غزل بھی اپنے خیال و جمال و سرور میں دلوں کے تار چھیڑنے والی ہے، لیکن مجھے ذاتی طور پر ان کی غالب شناخت طنز و مزاح میں دکھائی دیتی ہے، جس نے ان کے فن کو بشاشت اور ظرافت کا ایسا پنجنت بنا دیا ہے کہ ان کا شعر صرف ہونٹوں ہی کو متحرک نہیں کرتا، قاری کے پورے جسم کو پھینٹ ڈالتا ہے۔ واہ۔ انور مسعود صاحب لکھتے ہیں، جمع الجمع یہ ہے کہ وہ اردو کا شاعر بھی ہے اور پنجابی کا بھی، جمع الجمع یہ ہے کہ سنجیدہ شعر بھی کہتا ہے اور ظریفانہ بھی، اور اس کی شخصیت کے اتنے پہلو دیکھ کر اسے انعام الحق جاوید صاحبان کہنے کو جی چاہتا ہے۔ واہ۔ فراز شاہد صاحب ان کے بارے میں لکھتے ہیں، ڈاکٹر انعام الحق جاوید باغ و بہار شخصیت کے مالک ہیں، خدا جانے تحقیق کی سنگلاخ وادی میں کیسے جا گھسے، ورنہ ان کی طبیعت کی شگفتگی اور بدلہ سنجی تو اس بات کی چغلی کھاتی ہے کہ یہ فطرتاً مزاح نگار ہیں۔ اطہر شاہ خان جیدی ان کے بارے میں لکھتے ہیں کہ ان کا مشاہدہ بھی اس غضب کا ہے کہ شعر میں جو کیفیت بیان کرتے ہیں وہ واقعی کسی ایسے واقعے کی غمازی کرتی ہے جو کہیں نہ کہیں ضرور ہو چکا ہوتا ہے۔ اور دلدار پرویز بھٹی لکھتے ہیں، میں ڈاکٹر انعام الحق جاوید کو اس وقت سے جانتا ہوں جب وہ ڈاکٹر نہیں تھا بلکہ محض مریض ہی تھا۔ ڈاکٹر بن کر بھی وہ چالاکی، ہیرا پھیری کا اسپیشلسٹ،
नहीं हुआ और डॉक्टर लोग मायूस मरीजों के नुस्खे में इसका नाम भी लिखा करेंगे। इसके बाद अताउल हक कासमी खुद, जिनके नाम इन्होंने अपनी किताब का इंतसाब किया, वो लिखते हैं कि इनामुल हक जावेद तंज़ो मिज़ाह के शेरी गुलिस्तान में खिलने वाला एक ऐसा फूल है जिसकी खुशबू बहुत अनोखी है। ये ना इतनी तेज़ है कि ज़ुकाम का बाइस बने और ना इतनी मध्यम कि इस खुशबू का महल वक़्फ़ बताना पड़े, बल्कि ये भीनी भीनी खुशबू मीर के शेर की तरह है कि धीरे धीरे रूह में हलूल कर जाती है। क्या खूबसूरत बात है, क्या खूबसूरत बात है। और मिसाल उन्होंने ये दी कि प्यार टेलीफोन पर, PR टेलीफोन पर, क्या नहीं होता मेरी सरकार टेलीफोन पर। हद तो ये है रात ऑपरेशन करा के चल दिया डॉक्टर साहब से एक बीमार टेलीफोन पर। मतलब मुझे तो समझ नहीं आता था कि मैं कहाँ क्या करूं, और इस कदर शानदार कलाम इन्होंने लिखा। उसके बाद मैं आपके सामने इनकी कुछ ये थोड़ा सा मज़ीद कुछ अशार पेश कर देती हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो कि मैं इस किताब को जो रिकमेंड कर रही हूँ तो सारे अपने दुख और परेशानियाँ भूल गई यकीनन। मैं कॉलेज के ज़माने को याद करते हुए डॉक्टर साहब लिखते हैं, हमको अब तक अपने कॉलेज का ज़माना याद है, यानी हुस्न और इश्क का वो कारखाना याद है। हद तो ये है आज शादी के भी 16 साल बाद फाखरा को उसके घर पहुंचा के आना याद है। मुझे तो लगता है कि कहीं ना कहीं डॉक्टर साहब के इसमें ज़ाती तजर्बात भी ज़रूर शामिल होंगे, और ये तो हमें डॉक्टर साहब से पूछना पड़ेगा। अच्छा जी, आगे इन्होंने मज़ीद लिखा कि प्लम्बर आ गया है, उसे कहना प्लम्बर आ गया है, तेरे बंगले का नंबर आ गया है। मुरम्मत हो रहा था जब ये बंगला, तो मैंने ही लगाया था ये जंगला, मगर उजरत न मुझको मिल सकी थी, सो मैं उस वक्त से फिरता हूँ कंगला। किया था जनवरी का उसने वादा, मगर अब तो दिसंबर आ गया है, उसे कहना प्लम्बर आ गया है। दिसंबर के साथ ये प्लम्बर का जो ये काफिया है ना, यकीन करें इसने दिसंबर के पूरे मानी बदल दिए, गीज़र बंद हो जाते हैं ना। और बेकाफिया एतराफ़ में इन्होंने लिखा कि ज़िंदगी भर शराब को मैंने हाथ तक भी नहीं लगाया है, मेरा मतलब है ए मेरे भाई, जब लगाया है मुंह लगाया है। वाह, बहुत उम्दा, बहुत खूब। और आगे लिखते हैं कि गो के वो खाते पुडिंग और केक हैं, फिर भी सीधे हैं, निहायत नेक हैं। जब मैं कहता हूँ कि गिव मी किस डेयर, सर झुकाकर कहते यू मे टेक हैं। अच्छा, तो डॉक्टर साहब शरारती भी हैं, और शरारती नहीं है तो ज़ाहिर इतना शानदार कलाम। और ज़रा ये तरकीब मुलाहिज़ा कीजिए, मैंने पाक मोहब्बत की है, बेइदराक मोहब्बत की है, यानी जब तक की है उससे ठीकम ठाक मोहब्बत की है। ठीकम ठाक, एक नया इजाफा, नई तरकीब। और आगे लिखते हैं कि ये इन्होंने अतर शाह खान जैदी की नज़र किया, आखिर एक दूजे का लोहा मानकर घर का झगड़ा घर में ही निपटा लिया, लब की वो फुकनी लिए मेरी तरफ, मैं ज़रा आगे बढ़ा, चिमटा लिया। अब ये सुनने वाले की सवाबदीद पर है कि वो चिमटे से क्या इक्तिसाब करता है। आई स्पेशलिस्ट के नाम लिखते हैं, कैसी ऐनक बनाई है तूने, एक के दो दिखाई देते हैं, डॉक्टर बोला वक्त थोड़ा है, देख ले जो दिखाई देते हैं। बहुत उम्दा, बहुत खूब। आखिर में हम यहाँ पे देख रहे हैं कि खुश कलामिया में जो आर्टिस्ट थे अब्बास शाह ने, उनके बनाए हुए कार्टूनों का अक्स भी इसमें शामिल है। और बैक फ्लैप पर सुहेल वड़ाइच, इनके बारे में मज़ीद लिखते हैं, गर्ज के वो जहाँ होते हैं एक नया जहान आबाद कर लेते हैं। महमूद शाम इनके बारे में लिखते हैं, खुशकिस्मत हैं वो हम वतन, अंदरूने मुल्क भी और समंदर पार भी, जिनके हाथों में ये कुलियात है, उन्हें एक अहद नहीं कई अदवार की लताफतें और ज़राफ़तें मुयस्सर आ रही हैं। और मैं बिल्कुल इत्तफ़ाक़ करती हूँ महमूद शाम के इन अल्फाज से कि इस कदर बेहतरीन किताब ये मेरे मुताला में रही और मैं अपनी सारी दुख परेशानियाँ भूल गई। दानिश्वरों के लिए तो इसमें बेपनाह ख़जाने हैं, लेकिन मैं ख़ास तौर पर नौजवान नस्ल आप लोगों से ये बात कहना चाहती हूँ कि इस किताब का मुताला ज़रूर करें। किताब एक बेहतरीन दोस्त है और ये दोस्त आपको यकीनन बहुत कुछ देकर जाने वाला है। थैंक यू सो मच डॉक्टर इनामुल हक जावेद कि आपने हमें कुलियात में ये सारा कलाम जमा करके दिया। थैंक यू।
آپ یقین کیجئے کہ جب یہ کتاب میرے ہاتھ میں آئی تھی اور مجھے اس کا مطالعہ کرنے کے بارے میں کہا گیا تھا تو میں تھوڑا سا ریلیکٹنٹ تھی. آپ کو پتہ ہے ہمارے پاس کہاں اتنا وقت ہوتا ہے کہ ہم ساری کتابیں پڑھیں اور کچھ, لیکن کیونکہ میں اس شخصیت سے مل چکی تھی اور میں ان کے سحر میں گرفتار تھی جیسا کہ میں عرض کر چکی, تو میرا ایک دن میں بڑی پریشانی کے کسی عالم میں بیٹھی تھی, کچھ مسئلے مسائل زندگی کے چل رہے تھے, لیکن میری یہ کتاب میرے سامنے ہی تھی کیونکہ مجھے اس پر بات کرنی تھی تو مجھے اس کا مطالعہ تو کرنا ہی تھا. تو میں نے اس کتاب کو اچانک بس کھولا اور پڑھنا شروع کر دیا, اور آپ یقین کیجئے کہ میں واقعی اس کے طلسم میں کھوتی چلی گئی. مطلب تھوڑی ہی دیر بعد میرا اس کتاب میں اتنا انٹرسٹ ڈیولپ ہوا کہ میں ہر شعر پر میں بس ہنس رہی تھی بیٹھی ہوئی, اور مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا تھوڑی دیر کے بعد جب میں نے یہ کتاب بند کی کہ وہ سارے دکھ پریشانیاں جن ٹینشنز کو میں لے کے بیٹھی ہوئی تھی وہ سب کہاں گئیں. اس قدر ظرافت اور اس قدر خوبصورتی سے تراکیب کا استعمال, اس قدر خوبصورتی کے ساتھ موضوعات کا چناؤ, اس قدر وہ کہتے ہیں نا کہ دریا کو کوزے میں بند کر دینے والی کیفیت, اور چھوٹی چھوٹی بات میں مطلب انہوں نے اس شگفتگی کو سامنے رکھا کہ ایک عام ذہن کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے. دانشوروں کے لیے تو یہ کتاب ہے ہی, لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس ورثے کو ہماری نوجوان نسل تک ضرور منتقل ہونا چاہیے. تو میں خاص طور پہ ان نوجوانوں سے جو یہ پروگرام میرا دیکھ رہے ہیں اور میرے ساتھ ہیں یہ کلیات کو پڑھنے میں اور ڈاکٹر انعام الحق جاوید کی شخصیت کو جاننے میں ہائیلی ریکمینڈ کرتی ہوں کہ اس کتاب کو ضرور پڑھیں. یہ کتاب ایک ایسی کتاب ہے جو آپ کی عمر بھر آپ کے ساتھ دوستی نبھائے گی. جب کبھی دکھ میں پریشانی میں آپ اس کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو احساس ہوگا کہ لکھنے والے نے آپ کے ذہن کو پڑھ کر لکھا ہے, آپ کے مسائل کو, معاشرے کے عمومی مسائل کو. تو میری طرف سے ہائیلی ریکمینڈڈ ہے, ضرور اس کو پڑھیے گا اور کمنٹس میں ہمیں بتائیے گا کہ آپ کو یہ کتاب کیسی لگی. تھینک یو.